बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। यूट्यूब चैनल बहरोज़ ऑफिशियल में आप लोगों को वेलकम कहता हूँ। आज की जो हमारी वीडियो है वो रिलेटेड है कांस्टेबल एफआईए के हवाले से, और कांस्टेबल का जो इंटरव्यू है उसके लिए शेड्यूल कर दिए गए हैं कैंडिडेट्स। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा कि आप लोगों का इंटरव्यू का प्रोसीजर क्या होगा, अपने डॉक्यूमेंट्स कौन से लेके जाने हैं, और आप लोगों से सवालात कौन से पूछे जा सकते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप लोग पहुँचती रहें, ठीक है। बाकी अगर आपने किसी भी किस्म की टेस्टों की तैयारी करनी हो, कोई भी वीडियो देख रहा है, तो वो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को जो है ज्वाइन करें। हमारी वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। व्हाट्सएप ग्रुप थोड़ा इशू कर रहा है, जिस वजह से लिंक उसका अपडेट नहीं है, तो इंशाल्लाह कुछ दिन बाद उसका लिंक अपडेट हो जाएगा और आप लोगों को दोबारा न्यू लिंक मिल जाएगा। अच्छा जी, सबसे पहले हम ज़रा डिस्कस कर लेंगे जी कांस्टेबल ड्राइवर के हवाले से। कांस्टेबल सिर्फ कांस्टेबल की बात कर रहा हूँ कि उसकी जो स्केल कितना है, वो स्केल है जनाब 5वां। और इसके लिए जो आप लोगों ने अपने दस्तावेज़ात लेके जाने हैं इंटरव्यू के लिए, सबसे पहले आप लोगों ने अपना CNIC और उसकी फ़ोटोकॉपी करा लेनी है, ठीक है। ओरिजिनल CNIC ले जाना है और उसकी फ़ोटोकॉपी भी एक ले जानी है। उसके बाद आपकी जितनी भी तालीमी असनाद हैं, चाहे वो FA BA मैट्रिक है, सारी की सारी फ़ोटोकॉपी भी करवानी है एक एक, और साथ में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी लेके जाने हैं। थर्ड नंबर पे आपका आ जाता है डोमिसाइल। डोमिसाइल मस्ट है, डोमिसाइल के कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं है। और ये डोमिसाइल आपको पता है ये इंग्लिश में होना चाहिए तस्वीर के साथ। आजकल जो बन रहा है, एक डोमिसाइल होता है पुराना जिसमें तस्वीर नहीं होती, वो नहीं लेके जाना। उसकी एक कॉपी भी करवानी है, ओरिजिनल भी लेके जाना है साथ में। अच्छा, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ आपने लेके जाने हैं 4, ठीक है। 4 फ़ोटोग्राफ आपके पास होने चाहिए। और ये आपने जो है ना अभी बनवाने हैं, पुराने ना हो, ठीक है। 3 माह से पुराने जो फ़ोटो आपके ना हो, 3 माह के अंदर अंदर बनाए हुए तो फिर चल जाएगा। अगर आपका तजर्बा है कोई तो उसकी सर्टिफिकेट और कॉपी ले जाएं। अगर वो वहाँ से मांगते हैं तो आप जमा करा दीजिएगा, लाजमी लेके जाएं अगर आपके पास है। और आखिर पे है जनाब आपका इंटरव्यू कॉल लेटर। जो आपका इंटरव्यू का कॉल लेटर नेट पे आया है तो वो लेके जाएं, अगर आपको डाक में आया है तो वो लेके जाएं। लेकिन अमूमन जो है ना सारे के सारे वो आ रहे हैं, उसमें ऑनलाइन आ रहे हैं वेबसाइट पे, तो वहीं से आपने डाउनलोड कर लेना है और उसको प्रिंट करवा लेना है, ठीक है। उसके बाद है जनाब कि आप लोगों का दूसरा मतलब क्या होगा, जब आप सेंटर पे पहुंच जाएंगे तो वहाँ पे आपको करवानी पड़ेगी हाज़िरी और बायोडाटा, ठीक है। हाज़िरी और बायोडाटा में आप लोगों का जो है सबसे पहले आपकी अटेंडेंस होगी, हाज़िरी वो लेंगे आपसे, और फिर आपका एक मुख्तसर बायोडाटा फार्म होगा, वो भी फ़िलअप करवाएंगे। एक छोटा सा फार्म होगा 1 पेज का, वो भी आपने फ़िलअप करना होगा। उस फार्म को फ़िलअप करने के बाद आप लोगों का जो है इंटरव्यू पैनल, वो आपको डिस्कस करेंगे कि इंटरव्यू पैनल कितना है। आप लोगों का जो इंटरव्यू पैनल है वो है जनाब 3 से 5 लोगों पर मुश्तमिल होगा जो आपसे इंटरव्यू लेंगे, ठीक है। अच्छा, इंटरव्यू में जो आम तौर पर पूछे जाने वाले सवाल आते हैं ना, वो नॉर्मली ये हैं जी कि सबसे पहले तो आपको वो तारुफ़ पूछते हैं। उसके बाद वो आपसे पूछते हैं जी कि FIA के फ़राइज़ और काम जो है उसका वो क्या है। या उसके बाद आपसे थर्ड सवाल, ये जो मैं आपको सवालात पूछ रहा हूँ इनमें से कोई एक भी पूछ सकते हैं, लाज़मी नहीं है कि सारे के सारे ही आपसे पूछेंगे, ठीक है। यानी कि कोई 1-2 सवाल आपसे इनमें से पूछ सकते हैं। FIA में क्यों आना चाहते हैं, आपकी तालीम क्या है, ठीक है। आपके पर्सनल टॉपिक पे तो सवालात सारे के सारे तकरीबन वो पूछ सकते हैं कि आप जो है नाम क्या है, आपकी तालीम क्या है, आपकी लोकेशन क्या है, ठीक है। लेकिन ये जो बाकी सवालात हैं कि FIA कब बनी, FIA के रूल्स क्या हैं, तो ये आपसे जो है कोई एक सवाल पूछ सकते हैं। जनरल नॉलेज का भी आपसे सवाल लाजमी पूछा जाएगा वहाँ पे, जनरल नॉलेज के हवाले से आपसे सवाल पूछ सकते हैं। और सबसे अहम चीज़ है करंट अफेयर, ठीक है। करंट अफेयर जो है पाकिस्तान के जो ओहदे हैं इस टाइम, वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर क़ानून, सूबाई वज़ीर जो है ना वज़ीर क़ानून, या वफाकी वज़ीर क़ानून, ये आपने ओहदे इनके देख लेने हैं। इनके लाजमी आपने क्या करना है, गूगल पे जाके सर्च करना है वफाकी काबीना या सूबाई काबीना पंजाब की, बलूचिस्तान की, इस तरह आप लेते रहे तो उनकी इन्फॉर्मेशन नेट से निकाल लीजिएगा। बाकी अहम तरीन जो इंटरव्यू के सवाल आते हैं वो मैंने वेबसाइट पे अपलोड कर दिए हैं, वेबसाइट पे पोस्ट बना दिए। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपने उस लिंक पे क्लिक करना है, सामने आपके टेक्स्ट शो हो जाएगा, वहाँ से आपकी कॉपी करके उधर रख भी सकते हैं और आप जो है वहाँ से तैयारी भी कर सकते हैं, ठीक है जी।
اچھا، آپ سے مین 2-3 یہ بھی سوالات پوچھے جا سکتے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی رشوت کی پیشکش کرے تو آپ کیا کریں گے، ٹھیک ہے، یا اگر آپ کوئی سینئر آپ کو کوئی غلط حکم دیتا ہے، غلط کام کا آرڈر دیتا ہے تو آپ کیا کریں گے، تو یہ سارے سوالات آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کی جو جسمانی شخصیت کے بارے میں وہ سوال پوچھیں گے، ٹھیک ہے، اعتماد آپ کا، لباس، صفائی وغیرہ دیکھیں گے، گفتگو کا انداز آپ کا اچھا ہونا چاہیے، باڈی لینگویج انٹرویو کے حوالے سے ہونی چاہیے، آنکھوں میں جو ہے دیکھ کر جواب دینا نہیں چاہیے آپ کو، ٹھیک ہے جی، مطلب اس طرح سے جو چیزیں ہیں وہ جسمانی طور پہ بھی وہ آپ کی جو ہے چیکنگ کرتے ہیں۔ اچھا، فائنل رپورٹ کیا ہوگی؟ فائنل رپورٹ میں آپ کا یہ ڈیٹا ہوگا کہ جی سب سے پہلے تو وہ آپ کا تحریری امتحان کا رزلٹ ان کے پاس ہوگا، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ کا جسمانی ٹیسٹ لاگو ہوا تو وہ لیں گے، ٹھیک ہے، انٹرویو آپ کا ریڈی ہو گیا ہوگا، دستاویزات کی تصدیق بھی وہ کر رہے ہوں گے، اور متعلقہ بھرتی پالیسی کے مطابق جو مجموعی نمبر ہوں گے وہ آپ کو وہ انٹرویو والے ہی الاٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو انٹرویو کی آپ نے جو تیاری کرنی ہے، اہم سوالات وہ ایف آئی اے کا مکمل نام، ایف آئی اے کے اہم ونگ کون سے ہیں، سائبر کرائم کیا ہے، منی لانڈرنگ کیا ہے، اور انسانی اسمگلنگ کیا ہے، یہ ساری چیزیں آپ نے کور اپ کر کے رکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے جو اہم باتیں میں آپ کو ٹاپک میں بتانا چاہتا تھا وہ کم از کم وقت آپ آدھا گھنٹہ پہلے انٹرویو سینٹر پہ پہنچ جانا ہے آپ نے، ٹھیک ہے، صاف اور ستھرے کپڑے آپ نے پہننے ہیں، لازمی نہیں ہے کہ آپ پینٹ شرٹ ٹوپی سوٹ پہن کے جائیں، آپ کے صاف ستھرے کپڑے ہوں، جو بھی آپ کے کپڑے عام سردے ہوتے ہیں۔ اصل دستاویزات اپنے لازمی فائل میں ترتیب کے لے کے جانے ہیں، ایسے نہیں کہ آپ فوٹو کاپیاں کروائیں، فوٹو کاپیوں کا علیحدہ اپنے سیٹ بنانا ہے، اوپر اپنا CNIC، اس کے نیچے پکچر، اس کے پاس سے میٹرک کی سند، اگر آپ کی باقی سندیں ہیں تو ترتیب وار، ادروائز میٹرک ہے تو اس کے بعد پھر آپ نے آپ کے بعد تجربہ لگا دیجیے، تجربہ نہیں ہے تو میٹرک کی سند کے بعد آپ نے اپنا ڈومیسائل لگا دینا ہے۔ اس طرح بنا کے علیحدہ فائل میں فوٹو جو ہے کاپیز والی فائل بنانی ہے، علیحدہ ایک فائل میں اصل ڈاکومنٹس رکھنے ہیں۔ اگر وہ آپ سے اصل ڈاکومنٹس مانگتے ہیں تو وہ فائل آپ ان کے سامنے رکھ دیں، اگر وہ آپ سے اسپیسیفک چیز مانگتے ہیں یعنی کہ میٹرک کی سند ہے تو آپ نے فائل سے میٹرک کی سند نکال کے ان کو دے دینی ہے، اگر وہ فائل پوری مانگتے ہیں پوری فائل دینی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ کی جو چیز وہ مانگیں گے وہی ایز اٹ از آپ نے دینی ہے، یہ نہیں کہ آپ سے مانگیں جی میٹرک کی سند اور آپ ساری فائل ان کو پکڑا دیں، CNIC مانگیں آپ ساری فائل ان کو پکڑا دیں، یہ غلط چیز ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ سے وہ اصل اسناد مانگتے ہیں صرف اصل اسناد آپ نے دینی ہے، جو آپ نے فوٹو کاپیز نہیں دینی، اگر آپ سے فوٹو کاپیز مانگتے ہیں آپ نے پھر اصل اسناد کو نہیں دینی، یہاں سے آپ کی باڈی کا جو آپ کی جسمانی شخصیت ہے وہ پتہ چلتا ہے ان کو۔ اور اہم سوالات میں نے آپ کو آلریڈی بتا دیا کہ میں نے اپلوڈ کر دی ہیں، آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں، دیکھیں اور ان کو تھوڑا ججمنٹ کریں، ان کو زیادہ رٹا لگانے کی ضرورت نہیں ہے، بس ایسے ہی پڑھتے جائیں سرسری تو آپ کے ذہن میں جو ہے وہ چیزیں بن جائیں گی، ٹھیک ہے۔ رٹے والا تو ہے سبق کی طرح بندہ پڑھنے لگ جاتا ہے، لیکن جو ذہن میں بٹھائی ہوئی چیزیں پھر اپنے طریقے سے بندہ جواب دیتا ہے تو اگلے کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کوئی رٹا لگا کے نہیں آیا بلکہ جو ہے اس کو انٹرویو دینے کا طریقہ کار آتا ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو انٹرویو کے حوالے سے کانسٹیبل کی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز باقی سیٹوں کے حوالے سے بھی بنائیں گے، آپ لوگوں نے ہمارے چینل کے ساتھ بنے رہنا ہے، تب تک رہیے خوش، جزاک اللہ خیرا، اللہ حافظ۔